अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है यार सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हम सीखेंगे हम बाइनांस पे जो है ग्रिड ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं, क्योंकि इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था हम बाइनांस पे जो एक न्यू फीचर आया था बाइनांस ऑटो इन्वेस्ट का, वो भी एक कमाल का फीचर है। उसमें भी जो है थोड़ा बहुत लॉस भी होता है, थोड़ा बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी होता है, वो भी आपकी अपनी अमाउंट पे होता है, यानी जितनी अमाउंट से आप जो है स्टार्ट करेंगे। ग्रिड ट्रेडिंग ये होती है मेरे भाई, इसमें भी कुछ उस तरह के फीचर हैं, यानी ये उससे थोड़ा सा चेंज है। यानी ये देख लें कि अगर आप $10 लगाते हो ना, तो वो मुख्तलिफ़ कॉइन पे जो है आपकी ट्रेड करेगा, मुख्तलिफ़ कॉइन पे, और आपको जो है प्रॉफिट ले के देगा। उसमें ये होता है कि 90% जो है आपको उससे प्रॉफिट हो सकता है और 10% जो है लॉस का होता है। वो भी इतना ख़ास कुछ लॉस नहीं होता, यानी 0.001 इस तरह का जो है लॉस होता है। क्योंकि ये इस वजह से आपको बता रहा हूँ, क्योंकि आप लगा लो, मैं आपको ना बताऊँ कि बाद में जो है आपको थोड़ा बहुत लॉस हो, आप मुझे गालियाँ दो, तो ये नहीं है कि इस वजह से मैं पहले ही बता रहा हूँ थोड़ा बहुत उसमें भी लॉस होता है, 0.001 इस तरह का ही लॉस होता है। बाकी काफ़ी सारे दोस्त इस पर काम भी कर रहे हैं, उनसे डिस्कशन करके फिर ये वीडियो बना रहा हूँ। बाकी चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे कैसे जो है हम ग्रिड ट्रेडिंग कर सकते हैं वो सीखते हैं। चैनल पे नए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और इस वीडियो को भी लाइक कर दें। चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। तो यहाँ मेरे भाई हम अपने बाइनांस अकाउंट को ओपन कर लेते हैं। तो यार सबसे पहले जो इसमें ग्रिड ट्रेडिंग करने से पहले, समझने से पहले, आपका जो अकाउंट है यार वो यहाँ से जो है वेरीफाइड होना चाहिए, ठीक है। अब जो है सबसे पहला जो काम करना है वो ये करना है कि मेरे भाई आपने अपने वॉलेट वाले ऑप्शन पे जाना है। जितने भी आपके पास USDT हो, ठीक है, जितने भी आपके पास USDT हो, तो उसको जो है, अगर आपके पास USDT नहीं है, अगर आप भी जो है बाय करना चाहते हो, तो मैंने एक P2P पे जो है वीडियो बनाई थी और कुछ ट्रेडर का भी बताया था कि इससे जो है आप ले सकते हो। बाकी मेरे कोई रिश्तेदार नहीं है वो, ठीक है, बाकी अच्छे ट्रेडर हैं, ठीक है, ट्रस्टेड हैं, मैं जब भी लेता हूँ उन्हीं से लेता हूँ, ठीक है। अच्छा, जब आपके पास यहाँ पे बैलेंस हो ना, तो इसे जो है सबसे पहले हमने जो है फ्यूचर में लगाना है, ठीक है। फ्यूचर में कैसे लगाना है भाई, आपने यहाँ पे ट्रांसफ़र पे क्लिक करना है। ट्रांसफ़र पे क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ दो ऑप्शन आता है, सपोर्ट वॉलेट और फंडिंग वॉलेट। यानी हमारे अब जो है सपोर्ट वॉलेट में पड़े हैं, तो हम इसे जो है अपने यानी इस फंडिंग वाले ऑप्शन पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। तो उसके बाद जो है हमने चूज़ करना है मेरे भाई USDT M फ्यूचर पे हमने क्लिक करना है, और यहाँ से जो है करेंसी आपने चूज़ करनी है USDT। मतलब आपके पास USDT में पड़े हैं, TRX जहाँ पे भी पड़े हैं, ठीक है, वो सिलेक्ट करनी है। और यहाँ पे जो है आपने अपनी अमाउंट जो है वो कर लेनी है, ठीक है, जितनी भी अमाउंट करना चाहते हैं। यानी अगर सारी करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप मैक्सिमम पे क्लिक करेंगे। अगर कुछ अमाउंट जो यहाँ पे डालना चाहते हैं तो आप वो अमाउंट जो है यहाँ पे डाल के कन्फर्म ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे, तो आपके पास जो है यहाँ फ्यूचर वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। ये नीचे एक वॉलेट के साथ ऑप्शन है फ्यूचर। तो यहाँ मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ, यहाँ मैंने भी कुछ ट्रेड वगैरह लगाई हुई हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये यानी 21 थी ट्रेडें, तकरीबन एक पोजीशन में ठहरी है, शायद वो उस पे जो है ट्रेड हो रही है, ठीक है। बाकी यहाँ पे जो है मैंने जो आपको थंबनेल पे लिखा है कि 90% चांस हो सकते हैं, आप जो है यहाँ से विन कर सकते हो। बाकी जो है यानी 10% चांस हो सकते हैं कि आपको थोड़ा बहुत लॉस भी हो सकता है। बाकी इसमें स्टॉप ऑर्डर का भी ऑप्शन होता है, वो भी जो है हम डिटेल के साथ इस वीडियो में जान लेंगे। उसके बाद जो है जैसे फ्यूचर पे क्लिक करते हो, यहाँ आपके पास 3 डॉट आ जाते हैं। आपने इन 3 डॉट्स पे क्लिक करके आपने इस स्ट्रैटेजी ट्रेडिंग पे जो है आपने क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके पास ये वाला भी ऑप्शन आ सकता है, ठीक है। मतलब इस तरह, यानी ये देखें डार्क मोड में भी आ सकता है, आपके पास डार्क मोड के अलावा भी आ सकता है। तो सबसे पहले अगर हम बैक जाते हैं तो यहाँ आपके पास जो है आपको कॉइन दिखाई देंगे। सबसे पहले आपने इस कॉइन पे क्लिक करना है। यहाँ से आप कोई भी कॉइन चूज़ कर सकते हो, बस आपने ये ध्यान रखना है जो भी आप कॉइन चूज़ कर रहे हो वो जो है परपेचुअल होना चाहिए, ठीक है। अगर मैं आल पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आपको क्वार्टरली इस तरह के भी मिल जाएंगे, जिनकी यानी वो जो है इस तरह के जो मतलब पेयर होते हैं वो तकरीबन 4 माह तक होते हैं, उसके बाद जो है वो एक्सपायर हो जाते हैं। तो इस वजह से आपने जो है क्वार्टरली ही चूज़ करना है, ठीक है। बाकी यहाँ से जिस भी कॉइन पे आप जो है
ٹریڈ کرنا چاہتے ہو آپ نے جو ہے اسے چوز کرنا چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہم جو ہے XLM پہ جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں، اس کا گراف جو ہے میں نے تھوڑا دیکھا ہوا ہے، تو اس وجہ سے میں نے XLM جو ہے چوز کر لیا۔ اب سب سے پہلے جو ہے ہم اس کے گراف کو تھوڑا جان لیتے ہیں۔ اگر ہم نیچے جاتے ہیں میرے بھائی، یہاں آپ کے پاس ایک جو ہے XLM پرپیچول اور ایک ایرو کا آپشن ہے، تو میں جیسے اس ایرو والے آپشن پہ کلک کرتا ہوں، نیچے اس کا گراف جو ہے اوپن ہو جائے گا۔ اب یہاں پہ آپ نے ایک چیز دیکھنی ہے، یہاں آپ کے پاس 1 گھنٹے کا گراف بھی ہوتا ہے، 2 گھنٹے کا، 4 گھنٹے کا، 6 گھنٹے کا، تو آپ نے جو ہے 1 ڈے کا یہاں سے آپ نے چوز کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب 1 ڈے میں اس کی ہائیسٹ پرائس جو ہے 0.3 پہ گئی ہے اور اس کی لو پرائس گئی ہے ایک دن میں 0.2 پہ، ٹھیک ہے۔ آپ نے ان 2 چیزوں کو اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے۔ جس بھی کرنسی پہ جو ہے آپ کرنا چاہتے ہو یعنی گریڈ ٹریڈنگ کرنا چاہتے ہو، آپ نے یہ 2 چیزیں لازمی دیکھنی ہے اور جو ہے ان کا 1 دن کا گراف دیکھنا ہے۔ آپ 1 منتھ کا بھی دیکھ سکتے ہو، وہ آپ اپنی مرضی کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب اس کی جو یعنی یہ دیکھ لیں، اس کی جو ہائیسٹ پرائس ہے وہ ہے 0.3 اور اس کی لووسٹ پرائس ہے 0.21، ٹھیک ہے۔ اب جو ہے ہم ان 3 لائنز پہ کلک کریں گے، اس کے بعد اسٹریٹجی ٹریڈنگ پہ کلک کریں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، گریڈ ٹریڈنگ اور اسٹریٹجی ٹریڈنگ یہ دونوں سیم ہی چیزیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اب جو ہے یہاں پہ جو ہے ہم اپنی یعنی بوٹ کو جو ہے جتنے بھی بوٹ پہ آپ اماؤنٹ لگانا چاہتے ہیں، کیا سیٹنگ ہے وہ اب ہم جو ہے سیکھتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میرے بھائی یہاں پہ آپ کے پاس آپشن آ جاتا ہے نیوٹرل، لانگ اور شارٹ کا۔ اب نیوٹرل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میرے بھائی آپ کو نہیں پتہ کہ جو ہے اس کی ویلیو XLM کی ویلیو اوپر جا رہی ہے یا نیچے جا رہی ہے۔ یعنی لانگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اس کا نہیں پتہ اس کوئن کی ویلیو جو ہے اوپر جا رہی ہے، اور جو شارٹ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو نہیں پتہ اس کی ویلیو جو ہے اب نیچے جائے گی، ٹھیک ہے، مطلب آپ کو کنفرم نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے جو ہے نیوٹرل اگر آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہو تو آپ نیوٹرل سلیکٹ کر سکتے ہو، اگر آپ کو پتہ ہے یہ لانگ جائے گی پھر آپ نے لانگ، ورنہ اگر آپ مطلب بگنر ہو اگر آپ، تو آپ جو ہے نیوٹرل کو ہی سلیکٹ کریں۔ اس کے بعد جو ہے آپ کے پاس ایک کراس کا آپشن آتا ہے۔ اگر میں اس کراس والے آپشن پہ کلک کرتا ہوں تو یہاں آپ کے پاس 2 آپشن آ جاتے ہیں، ایک کراس کا، ایک ایسولیٹڈ کا۔ کراس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے فیوچر والیٹ میں جتنی بھی USDT ٹھہرے ہیں، اگر آپ ایک بوٹ جو ہے لگاتے ہو، گریڈ ٹریڈنگ لگاتے ہو، ٹھیک ہے، کسی بھی کوئن پہ لگاتے ہو، اگر آپ کے فیوچر میں جتنے بھی USDT ٹھہرے ہیں، اگر مثال کے طور پر کسی وجہ سے آپ کی پیش گوئی غلط ثابت ہو جاتی ہے تو فیوچر میں جتنے بھی ہوں گے وہ بھی اس ٹریڈ میں شامل ہو جائیں گے۔ اور ایسولیٹڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جتنی اماؤنٹ دو گے بوٹ کو کہ بھائی اس کوئن پہ تو ٹریڈ کر، جتنی اماؤنٹ دو گے 10 15، وہ صرف اسی ہی اماؤنٹ کو جو ہے یوز کرے گا، آپ کے فیوچر والیٹ میں جتنے بھی ٹھہرے ہیں اس کو یوز نہیں کرے گا۔ تو اس وجہ سے جو ہے ہم صرف ایسولیٹڈ ہی سلیکٹ کرتے ہیں اور یہاں سے جو ہے ہم کنفرم پہ کلک کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے سب سے مین چیز جو ہے وہ لیوریج، اسے آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے، اسے آپ نے 10 ہی رکھنی ہے، 10 سے اوپر نہیں رکھنی۔ اگر آپ کے پاس بہت زیادہ USDT ہیں، اگر آپ کو تجربہ ہے اس چیز کا ٹریڈنگ کا، ٹھیک ہے، پھر آپ جو ہے 10 سے اوپر رکھ سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ باقی ہم جو ہے 10 ہی رکھیں گے کیونکہ کافی سارے لوگ جو ہے بگنر ہوتے ہیں، سمجھنے کے لیے آتے ہیں۔ اب یہاں پہ جو ہماری پرائس جو ہے وہ ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے اوپر آپ کے پاس 2 آپشن آتا ہے، ایریتھمیٹک اور جیومیٹرک کا۔ تو ہم جو ہے یہاں سے جیومیٹرک ہی سلیکٹ کرتے ہیں، باقی اس میں کوئی خاص سائنس نہیں ہے، بس آپ نے جیومیٹرک ہی سیٹ کرنی ہے۔ اور لوور پرائس اور اپر پرائس، اب جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ آپ نے گراف کو چیک کرنا ہے کہ اس کی ایک دن میں اس کی جو ہے ویلیو کہاں پہ گئی ہے۔ اس کی ویلیو ایک دن میں یعنی 0.2 سے اپر گئی ہے 0.3 تک، ایسے گئی تھی نا، ہم نے جو پیچھے جو ہے اس کا گراف دیکھا ہے، ٹھیک ہے۔ اب نیچے آ جاتے ہیں تو یہاں آپ کے پاس آپشن آ جاتا ہے گریڈ کا، ٹھیک ہے۔ اس گریڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم نے جو ہے یہاں ویلیو دینی ہوتی ہیں 2 سے 149 تک، یہاں ہم نے کوئی بھی ویلیو رکھنی ہے اپنے USDT، اپنی یعنی جتنا بھی آپ کا مارجن ہے اس کے لحاظ سے، ٹھیک ہے۔ اگر میں یہاں پہ ویلیو دیتا ہوں یعنی 60، ٹھیک ہے، اور نیچے آپ کے پاس USDT بن کے آ جائیں گے کہ بھئی آپ کے پاس جو ہے 41.91 USDT ہونے چاہیے۔ اگر آپ اس کی ویلیو تھوڑی کم کرتے ہو، یعنی اگر میں اس کی ویلیو کرتا ہوں 30، ٹھیک ہے، تو اب میرے پاس USDT آ چکے ہیں تقریباً 21۔ اور آپ نے اس لحاظ سے جو ہے اوپر آپ نے گریڈ سلیکٹ کرنی ہے، نیچے جو ہے آپ کے پاس وہ ویلیو آ جائے گی کہ آپ کے پاس اتنا مارجن، آپ کے پاس اتنے USDT ہونے چاہیے مسٹ،
ठीक है, तब जो है आप ट्रेड लगा सकते हो। बाकी अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि यार इसका क्या मतलब है 1.32% का और ऊपर मैंने 30 लिखा है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये होता है कि हमने ये जो वैल्यू सिलेक्ट की है और ये जो वैल्यू सिलेक्ट की है, इनके दरमियान यानी 0.2 से 0.3 के दरमियान जितनी भी ट्रेड लगेंगी, यानी इन दोनों वैल्यूओं के दरमियान 30 ट्रेड लगेंगी और हर ट्रेड में हमें जो है इतना जो है 1.32% जो है हमें प्रॉफिट होगा। ठीक है, इसका मतलब ये होता है कि 0.2 से 0.3 तक ये 30 ट्रेड लगाएगा, यानी लॉन्ग की भी लगाएगा, शॉर्ट भी लगाएगा, यानी बाय सेल की ये 30 ट्रेड लगाएगा। ठीक है, इसका मतलब ये होता है। बाकी आपने जो है यहाँ पे अपनी जितनी भी आप वैल्यू रखना चाहते हो, मिसाल के तौर पे मैंने कुछ लगाया हुआ है, मैंने आपको दिखाया, तो इस वजह से मेरे यहाँ पे जो है तकरीबन 5.31 USDT जो कि मुझे प्रॉफिट हुआ था कल, ये वही ठहरा है। बाकी 20 मैंने जो है अपने फ्यूचर में लगाए थे, वो उधर लगे हुए हैं, ट्रेड अभी जारी है उसकी। जितना भी प्रॉफिट आता है वो फिर आपको जो है फ्यूचर में डायरेक्ट जो है उधर ही चला जाता है, यानी जो भी आपका प्रॉफिट बनता है ट्रेड से वो डायरेक्ट ही आपके फ्यूचर वॉलेट में ऐड होता जाता है। या अगर मैं यार 20 लिखता हूँ, फिर देखते हैं कौन सी वैल्यू आती है। ठीक है, अब मेरे पास 14 आ चुकी है, ये देखो। मतलब इस लिहाज से जो है आपने अपनी अमाउंट सेलेक्ट करनी है। अगर हम नीचे आएँ तो यहाँ हमारे पास एक ऑप्शन आ जाता है एडवांस ऑप्शनल वाला। ठीक है, अगर मैं इस एडवांस ऑप्शनल वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ हमारे पास 2 चीज़ आ जाती हैं। और सबसे पहले आप ये भी देख लें, ये ऑप्शनल चीज़ है, यानी आप लगाएं तो ठीक है, ना लगाएं तो भी ठीक है, लेकिन आपने ज़रूर लगानी है ये चीज़। मैं आपको दिखाता हूँ, ये स्टॉप लॉस और टेक प्रॉफिट। इसका मतलब ये होता है कि हम अगर ये चीज़ लगा देते हैं, हम अगर 100 भी जाएँ तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, हमें ज़्यादातर लॉस नहीं होता ये चीज़ लगाने से। अब जो है स्टॉप लॉस ये होता है कि मेरे भाई हमने जो वैल्यू ऊपर लगाई थी 0.2, ठीक है 0.2 लगाई थी, तो यहाँ हम जो है 0.201 लगा देंगे, यानी उस वैल्यू से थोड़ा सा कम लगाएंगे। ठीक है, और नीचे जो टेक प्रॉफिट है इस पे जो है हम लगाएंगे 0.3 लगाया था, अब हम लगाएंगे 0.31 लगाएंगे। ठीक है, और ऊपर जो है मैं ये 1 को हटा देता हूँ, यानी इससे थोड़ा सा कम लगाना है, यानी यहाँ पे मैं लगा देता हूँ 0.99। ठीक है, इस तरह लगा देखें। अब पहले यहाँ पे एक एरर आ रहा था, वो एरर अब हट चुका है, क्योंकि हमने जो है स्टॉप लॉस वो लगानी होती है, मतलब जो वैल्यू कम से कम थी ग्राफ में, जो वैल्यू कम से कम हमने देखी थी, ये कि इसकी ये जो मतलब कॉइन है ये कम से कम गया 0.2 पे। ठीक है, तो हम स्टॉप लॉस में 0.2 से नीचे वाली रकम लगाएंगे। ठीक है, और टेक प्रॉफिट में हम जो है उससे थोड़ी ऊपर लगाएंगे, कि ग्राफ जो है 0.3 पे गया है तो हम 0.31 लगाएंगे। यकीनन आपको बात समझ आ गई होगी, मैं फिर भी आपको एक दफ़ा और बता देता हूँ मेरे भाई। स्टॉप लॉस में आपने वो रकम लगानी है, मतलब अगर आपका ग्राफ गया 0.2 पे एक दिन में, वो कम से कम आपका इस कॉइन की वैल्यू गई है 0.2 पे। ठीक है, तो आपने स्टॉप लॉस में 0.2 से थोड़ी कम रकम लगानी है, यानी अगर ये 0.2 पे गया है तो आपने 0.9 लगानी है यहाँ पे। ठीक है, यानी थोड़ी कम लगानी है इस पे। ठीक है, यहाँ पे मैं वो लगा देता हूँ 0.9 लगा देता हूँ, यानी थोड़ी कम लगा देता हूँ, यानी 9 लगा देता हूँ। ठीक है, तो ये इस वजह से यहाँ पे एरर आ रहा है, क्योंकि मेरे पास जो है USDT भी नहीं है। और ठीक है, आपने मतलब ऐसे लगाने हैं, यकीनन आपको समझ आ गई होगी। और यहाँ पे जो है आपने टेक प्रॉफिट में 0.3 तक अगर आपका मैक्सिमम एक दिन में ग्राफ गया है तो आप 0.31 लगा सकते हो, यानी उससे एक पॉइंट वैल्यू जो है आपने ज़्यादा लगा देनी है। उसके बाद जो है आपके पास 2 ऑप्शन आ जाते हैं, कैंसिल ऑल ऑर्डर और कैंसिल ऑल पोजीशन। इसका कैंसिल ऑल ऑर्डर का मतलब ये होता है कि हमने जितने भी ऊपर ऑर्डर सिलेक्ट किए हैं, यानी हमारी इस वैल्यू से, यानी हमारी ये जो वैल्यू है इनके दरमियान जितने भी ग्रिड बन रही हैं, ठीक है, जितने भी ऑर्डर लगेंगे बाय और सेल के, अगर हम यहाँ पे लगाते हैं तो और स्टॉप लॉस भी लगा देते हैं, तो जब ये इन वैल्यूओं के दरमियान जब भी इस कॉइन की वैल्यू हो जाएगी, ये खुद ब खुद ऑर्डर जो है क्लोज हो जाएंगे, स्टॉप हो जाएंगे। और पोजीशन का मतलब ये है कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि ऑर्डर जो है ख़त्म हो जाते हैं और पोजीशन जो है 1-2 चल रही होती हैं, तो अगर हम पोजीशन पे भी इस तरह टिक लगा दें,
ٹھیک ہے، پھر جو ہے ہماری پوزیشن بھی جو ہے ختم ہو جاتی ہے جب ہماری جتنے بھی ہم نے ویلیو یا جتنے بھی ہم نے جو ہے یعنی اچیو کرنے ہوتے ہیں اپنا ٹارگیٹ، ٹھیک ہے، اس ٹائم میں اگر کوئی بھی اگر پوزیشن اوپن ہو تو وہ بھی جو ہے کلوز ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ نے اس کریٹ والے آپشن پہ آپ نے کلک کر دینا ہے، آپ کی ٹریڈ جو ہے لگ جائے گی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ بگنر ہو، آپ نے اگر فرسٹ ٹائم اس کو یوز کیا تو آپ کے پاس ایک سٹارٹ کوئز کا آپشن آئے گا، سٹارٹ کوئز پہ آپ کلک کرو گے، آپ سے کچھ سوال پوچھیں گے، ٹھیک ہے۔ وہ آپ اگر رونگ بھی دیتے ہو، ٹھیک ہے، بعد میں پھر آپ کے پاس یہاں پہ لکھا ہوا آ جائے گا کہ آپ کے اتنے آنسر ٹھیک ہیں، اتنے آنسر غلط ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر جتنے آنسر غلط ہوں گے وہ جو ہے ایک یعنی یہ دیکھ لیں اس کا کلر شو ہوگا، جو آنسر آپ کے غلط ہوں گے اس کا کلر شو ہو جائے گا، پھر آپ نے جو ہے ادھر سے دوسرا کوئی آنسر ڈھونڈ کے پھر آپ نے جو ہے سبمٹ پہ کلک کرنا ہے، یعنی اس طرح سے جو جتنے بھی آپ کے آنسر رونگ ہوں گے اس کی ویلیو یعنی اس کے آپشن جو ہے آپ نے دوسرے لگا کے چیک کرنا ہے، اور جو صحیح ہو، ٹھیک ہے، وہ آپ نے لگا دینا ہے اور سبمٹ پہ کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ جو ہے گریڈ ٹریڈنگ جو بھی بوٹ آپ سلیکٹ کرو گے وہ آپ جو ہے کریٹ کر سکتے ہو۔ باقی جب آپ کا کریٹ ہو جاتا ہے اس کے بعد جو ہے میرے بھائی ہم نے آنا ہے اس آپشن پہ، رننگ والے آپشن پہ۔ یہاں اگر میں رننگ والے آپشن پہ جاتا ہوں، یہاں آپ دیکھ سکتے ہو میری ٹریڈ جو ہے یہاں پہ لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ تقریباً 9 گھنٹے ہو چکے ہیں ہماری ٹریڈ جو ہے یہاں پہ لگی ہوئی ہے، اور یہاں پہ جو ہے آپ کے پاس ایک ویو کا آپشن آ جاتا ہے، یعنی اگر آپ ویو پہ کلک کرتے ہو یعنی اتنے 6 آرڈر آپ کے بائی میں لگے ہوئے ہیں اور 14 آرڈر جو ہے میرے سیل پہ لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی اگر میں یہاں پہ جاتا ہوں کمپلیٹ والے آپشن پہ تو ایک آرڈر جو ہے ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے، وہ یہ ہے، یعنی یہ والا آرڈر جو ہے ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے، اس پہ تھوڑی بہت فیس بھی لگتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ جو ہے آپ کو اگر میں گریڈ ڈیٹیل پہ جاتا ہوں، یہاں پہ گریڈ ڈیٹیل پہ جاتا ہوں، یہاں آپ کو جو ہے جتنے بھی آپ نے یعنی آپ کا انیشل مارجن کتنا ہے، آپ کا گریڈ نمبر کتنے ہے، آپ کوانٹٹی پر آرڈر کتنا ہے، سارا کچھ جو ہے آپ کو یہاں ڈیٹیل پہ شو ہو جائے گا۔ باقی یہ خود بخود جو ہے وہ ہو جاتے ہیں، جیسی آپ کی ویلیو جو بھی آپ نے ویلیو دی ہوگی اس ویلیو کو جیسے یہ ٹچ کریں گے، سٹاپ آرڈر جتنے بھی آپ نے پرائس لگائی ہوگی جیسے وہ اس کو ٹچ کریں گے خود بخود جو ہے یہ جو ہے اینڈ ہو جاتی ہے۔ باقی اگر آپ خود سے بھی اینڈ کرنا چاہتے ہو، یہاں آپ کے پاس اینڈ کا بھی آپشن ہوتا ہے اور ٹرمینیٹ کا بھی آپ کے پاس آپشن ہوتا ہے کہ آپ جو ہے اس کو جو ہے کینسل کرنا چاہتے ہو تو وہ بھی آپ اپنی مرضی کے ساتھ جو ہے کینسل بھی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ یہاں یقیناً آپ کو جو ہے یہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ باقی اگر آپ کو پھر بھی سمجھ نہ آئے تو آپ پوچھ سکتے ہو، کمنٹ سیکشن اوپن ہے، واٹس ایپ کا نمبر بھی دیا ہوا ہے، آپ وہاں پہ جو ہے پوچھ سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ بہت ہی کم لاس ہوتا ہے، بس آپ کے پاس اماؤنٹ تھوڑی زیادہ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور جس بھی کوئن پہ اگر آپ ٹریڈ کرنا چاہتے ہو وہ کم سے کم اس کی جو ہے ویلیو ہونی چاہیے، یہ 0.28 ہے، اس طرح جو ہے آپ کی ویلیو ہونی چاہیے۔ اس طرح نہ ہو کہ ایک کوئن کی ویلیو جو ہے 150 ہو اور آپ اس پہ جو ہے ٹریڈ لگا رہے ہو، تو یہ صحیح نہیں ہے۔ آپ نے کم سے کم ویلیو والے کوئن کو جو ہے آپ نے چوز کرنا ہے اور اس پہ جو ہے آپ نے گریڈ ٹریڈنگ لگانی ہے۔ باقی آپ نے لیوریج وغیرہ کو بھی دیکھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ باقی ویڈیو اچھی لگے تو یار ضرور لائک کریں، شیئر کریں۔ اگلے ویڈیو کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔